बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो मेरे दिल के बहुत ही करीब है और मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ आपके साथ ऐसे मिरेकल स्टोरी शेयर करने के लिए जो मेरी अपनी सिस्टर की है। और ऐसा मौजज़ा हुआ है कि यकीन करें कि सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा, आप दोबारा से मोटिवेट हो जाएंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ सूरह मुहम्मद की मन्नत का तरीका शेयर करूँगी कि आपने इसकी मन्नत कैसे माननी है। आप किसी भी जायज़ मकसद, किसी भी जायज़ हाजत के लिए मान सकते हैं। चाहे आप रिस्क के लिए परेशान हैं, चाहे आप औलाद के लिए परेशान हैं, अगर आप बेटा चाहते हैं या आप बेटी चाहते हैं, या आप चाहते हैं कि आपका वीज़ा लग जाए, आप अपने शौहर के पास चले जाएं, या फिर आप रिश्तों के लिए परेशान हैं, निकाह के लिए परेशान हैं, जो मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन होता है कि आप कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें जिससे हमारे रिश्ते में जो जो रुकावटें आ रही हैं वो सब ख़त्म हो जाएं, हमारा निकाह हो जाए। इस सूरत से आपकी तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी और आपकी हाजात पूरी हो जाएंगी। एक ऐसी सूरत जो आपके गम को दूर कर देती है, आपकी ज़िंदगी की परेशानियों को, मुश्किलात को आसानियों में बदल देती है, आपकी हाजात को पूरा करवा देती है और आपकी आखिरत को भी रोशन कर देती है। और वो सूरह है सूरह मुहम्मद। सोचे ज़रा ये कितनी अजीम सूरत है जिसका नाम ही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर है। तो कैसे हो सकता है कि जब आप इस सूरह के ज़रिए अल्लाह ताला से मांगे और अल्लाह की ज़ात आपको खाली हाथ लौटा दें। अल्लाह की ज़ात तो अपने बंदों से हया करती है। जब बंदा अल्लाह की ज़ात को पुकारता है और ख़ास तौर पे अल्लाह ताला को अल्लाह के कलाम के ज़रिए पुकारता है, तो अल्लाह की ज़ात उसे कभी खाली हाथ नहीं लौटाती। आज की वीडियो ख़ास तौर पे मेरे उन तमाम बहन भाइयों को मोटिवेट करने के लिए है जो अल्लाह की ज़ात से मायूस हो चुके हैं, जो कहते हैं कि हम वज़ाइफ करके थक चुके हैं, अल्लाह की ज़ात हमारी पुकार को नहीं सुन रही। अल्लाह की ज़ात तो वो ज़ात है जो कुरान पाक में खुद हमसे वादा करती है कि वो पुकारने वाले की पुकार को सुनता है, फरियाद को सुनता है। तो कैसे हो सकता है कि अल्लाह की ज़ात आपकी पुकार को ना सुन रही हो। इस सूरह के स्टार्टिंग में ही अल्लाह ताला ईमान वालों से वादा करते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं जो लोग ईमान लाए और नेक अमाल किए और जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया इस पर ईमान लाए, तो अल्लाह उनके गुनाह माफ कर देगा और उनके हाल दुरुस्त कर देंगे। तो सोचे ज़रा, सिर्फ सूरह मुहम्मद पढ़ने से अल्लाह ताला आपके गुनाहों को भी माफ़ कर देंगे और आपके मामलात को भी दुरुस्त कर देंगे। तो क्या हम ये नहीं चाहते कि हमारी परेशानियां दूर हो जाएं, हमारी मुश्किलात ख़त्म हो जाएं, हमारे मामलात में आसानियां पैदा हो जाएं? जब इस सूरह के स्टार्टिंग के आयात में ही अल्लाह ताला ने आपसे वादा कर लिया है कि वो आपके गुनाहों को भी माफ़ कर देगा और आपके हालात को भी दुरुस्त कर देगा। हमारे ऊपर परेशानियां, मुश्किलात हमारे अपने ही अमाल की वजह से आती हैं और ख़ास तौर पे जब हम अल्लाह ताला से दूर होते हैं, अज़कार से दूर होते हैं, आने पाक की तिलावत से दूर होते हैं, तो हमारी ज़िंदगी में मुश्किलात बढ़ती चली जाती हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हमें हर मुश्किल का हल बताया है कि किस तरह हम अपनी परेशानियों से, हम अपनी मुश्किलात से निकल सकते हैं। लेकिन हम हैं जो गौर फिक्र नहीं करते और हम खुद ही हैं जो अपने हालात को बदलना नहीं चाहते। तो अल्लाह भी उस शख्स की हालत को नहीं बदलता जो खुद अपनी हालत को बदलना नहीं चाहता। जब आप अपने आप को अल्लाह के जिक्र के लिए फारिग कर लेते हैं तो अल्लाह ताला आपके मामलात को आसान कर देते हैं, आपके बर्डन्स को कम कर देते हैं। और हदीस कुदसी है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर तुम अपने आप को फारिग कर लेते हो अल्लाह के जिक्र के लिए तो वो तुम्हारी परेशानियों को दूर कर देता है, तुम्हारे कामों में आसानियां पैदा कर देता है, तुम्हारे बर्डन्स को हल्का कर देता है। तो यकीन करें कि मैं भी जब जब अपने अज़कार के टाइम को बढ़ाती हूँ, अपने आप को टारगेट देती हूँ कि मैंने इतना टाइम जिक्र करना है, तो अल्लाह ताला मेरे कामों में इस कदर आसानियाँ पैदा कर देते हैं। मैं हर बार अल्लाह की कुदरत पे हैरान होती हूँ, अल्लाह की ज़ात ने किस कदर मेरे मामलात को आसान कर दिया है, मेरे कामों को आसान कर दिया है। मैं आपको बताती हूँ कि सिर्फ सूरह मुहम्मद और दरूद इब्राहिमी पढ़ने से किस तरह अल्लाह ताला ने मेरी सिस्टर की ज़िंदगी में मौजज़ा किया है और उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश को पूरा कर दिया है। मेरी सिस्टर लास्ट 4 ईयर से मैरिड थी लेकिन वो कंसीव नहीं कर पा रही थी और वो इस रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा परेशान थी कि अल्लाह ताला ने उन्हें अभी तक औलाद से नहीं नवाजा। उन्होंने कई तरह के डॉक्टर से चेकअप करवाया, चेकअप में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही थी, लेकिन कंसीव ना करने की कोई वजह भी सामने नहीं आ रही थी। तो वो इस रिलेटेड बहुत ज़्यादा परेशान थी। उन्हें किसी ने रिकमेंड किया कि आप सूरह मुहम्मद पढ़ना स्टार्ट कर दें। तो फिर मेरी सिस्टर ने सूरह मुहम्मद की तिलावत स्टार्ट कर दी। वो दिन में 3 बार सूरह मुहम्मद की तिलावत कर रही थी और यकीन करें कि थर्ड डे ही अल्लाह ताला ने उन्हें गुड न्यूज़
نیوز دے دی کہ انہوں نے کنسیو کر لیا ہے، اور اس کے بعد بھی وہ سورہ محمد کی تلاوت کرتی رہیں، وہ اس کے ساتھ کنسسٹنٹ رہی۔ تو ان کے لیے سب سے بڑا معجزہ یہ ہوا کہ پہلے ڈاکٹرز انہیں کہہ رہے تھے کہ ان کا صرف ایک ہی بیبی ہے۔ اب جب وہ ڈاکٹر کے پاس گئیں اور ڈاکٹر کے چیک اپ کے بعد ڈاکٹر نے انہیں یہ گڈ نیوز دی کہ ان کی ٹوینز بیبی ہیں، ماشاءاللہ۔ اور اس طرح کے معجزے ہوتے ہیں جو آپ کے ایمان کو تازہ کر دیتے ہیں۔ آپ نے بس اللہ تعالیٰ سے مانگنا نہیں چھوڑنا۔ اور میری سبسکرائبر نے میرے ساتھ سورہ محمد کی میریکل سٹوری شیئر کی تھی کہ آپی میں اپنے ہسبینڈ کے رزق کے لیے بہت زیادہ پریشان تھی، میں سورہ بقرہ کی تلاوت کر رہی تھی، میں درود ابراہیمی اور استغفار بھی پڑھی تھی، لیکن حالات میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی تھی۔ میں نے انہیں کہا کہ آپ سورہ محمد کی منت مان لیں، اور 7 ڈیز کی یہ منت تھی، اور کہتی ہیں کہ آپ یقین کریں کہ 5th ڈے ہی اللہ تعالیٰ نے ان کی حاجت کو پورا کر لیا اور ان کے ہسبینڈ کی پروموشن ہو گئی، اور الحمدللہ کہتی ہیں کہ میں نے تو عہد کر لیا ہے کہ میں اس سورہ کو کبھی نہیں چھوڑوں گی۔ تو اللہ کے ذات نے تو خود آپ سے اس سورہ کے سٹارٹنگ میں ہی وعدہ کر لیا ہے کہ وہ آپ کے گناہوں کو معاف کرنے کے بعد آپ کے حالات کو درست کر دے گا۔ تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ جب آپ اس سورہ کو پڑھیں تو آپ کے حالات نہ بدلیں، آپ کی زندگی میں معجزات نہ ہوں، آپ کی دعائیں قبول نہ ہوں؟ تو آپ نے بس اللہ سے یقین اور توکل کے ساتھ مانگنا ہے۔ یہ ایسی چیز ہے جو آپ کی دعاؤں کو، آپ کے اعمال کو قبول کرواتی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے سورہ محمد کی منت کس طرح ماننی ہے۔ تو آپ نے اپنے مقصد، اپنی حاجت کو مائنڈ میں رکھ کے آپ نے نیت کر لینی ہے۔ آپ 7 دن کے لیے ڈیلی 7 بار سورہ محمد کی تلاوت کریں گے۔ تو سب سے پہلے آپ نے نیت کرنی ہے کہ آپ اللہ کی رضا کے لیے پڑھیں، اور پھر آپ نے اپنے مقصد، اپنی حاجت کے لیے اس سورہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ اور آپ نے جب بھی اس سورہ کو پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر آپ نے اس سورہ کی تلاوت کو سٹارٹ کرنا ہے۔ اب آپ 7 بار ایک ہی سیٹنگ میں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور آپ 2 سیٹنگز میں بھی کمپلیٹ کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے جب بھی اس سورہ کی تلاوت کو سٹارٹ کرنا ہے تو آپ نے پہلے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس عمل کو کرتے ہوئے سب سے خاص پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے جمعرات کی مغرب کے بعد سے جمعے کی مغرب تک آپ نے کثرت سے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ سورہ محمد پڑھنے کا جو 7 کا فگر ہے، آپ اس کو انکریز کر کے 11 بار پڑھنے کی کوشش کریں، یا پھر 21 بار پڑھنے کی کوشش کریں، اور پھر دیکھیں آپ کی زندگی میں کیسے معجزات ہوتے ہیں، کیسے اللہ کی ذات آپ کی دعاؤں کو فوراً قبول کرتی ہیں، کیسے اللہ کی ذات آپ کی دعاؤں پر کن کہہ دیتی ہیں۔ اور اس سورہ کی اس قدر اہمیت ہے، ایک حدیث میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سورہ محمد پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہر قسم کے گمراہی سے محفوظ رکھے گا اور اسے ہدایت کے راستے پہ قائم رکھے گا۔ سبحان اللہ۔ سورہ محمد در حقیقت اللہ اور اس کے بندے کے درمیان ایک معاہدہ ہے۔ اس کی آیات میں اللہ تعالیٰ وعدہ کرتے ہیں، اگر تم میری مدد کرو تو میں تمہاری مدد کروں گا۔ جب آپ اس سورہ کی تلاوت کرتے ہیں تو در حقیقت آپ اللہ تعالیٰ سے یہ کہتے ہیں کہ اے اللہ، میں تیرا ساتھ دیتا ہوں، میں تیری مدد کرتا ہوں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے تو خود وعدہ کیا ہے کہ وہ تمہاری مدد کرے گا، تمہاری حاجات کو پورا کر دے گا۔ تو آج سے ہی سورہ محمد کی منت مان لے۔ آج جمعرات ہے اور یہ بیسٹ ٹائم ہے آپ کی سورہ محمد کی منت ماننے کا، تاکہ آپ جمعرات کی مغرب کے بعد سے اور جمعے کا بھی سارا دن تلاوت میں اور درود ابراہیمی پڑھنے میں گزارے۔ آپ خود اپنی زندگی میں معجزات ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ آپ نے اپنے ایکسپیرینس کو میرے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ ثنا، ماریہ، حمیرہ بیگم، مرتضیٰ جنجوا، فاطمہ خرم، ایزی کوکنگ، زیفی لائف، ابو بکر رحمان، داؤد اوان، عادیہ شاہ، خاتون وحیدہ، مہوش جلیل، مزلفہ، سونو عالم، محمد نصیب، رانی خان، محمد رزاق، مصطفیٰ، اسما کھٹک، اسکا کلین، ربیہ، سجاد ودود، نوشین اقبال، سویا خان، امن، مائلہ، حلیمہ۔ اللہ پاک میری ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائے۔ جو رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اپنے شوہروں کے رویوں کی وجہ سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں کو نرم کر دیجیے اور ان کے لیے محبت پیدا کر دیجیے۔ اور جو میری بہنیں اپنے شوہروں کے رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے شوہروں کو حلال طیب کشادہ رزق عطا فرمائیے۔ اور جو میری بہنیں اولاد کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک انہیں نیک اور صالحہ اولاد سے نوازیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو لوگ سیلاب سے متاثر ہیں اور سیلاب میں پھنسے ہوئے ہیں ان سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیے گا، ان کی زندگیوں کو دوبارہ سے بحال کر دیجیے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔